बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सैयदा नुदरत अली है। प्यारे बच्चों, आज हम उर्दू की छठी जमात की किताब के 13वें सबक दादी ज़मानी के बारे में पढ़ेंगे। जी हाँ, आपको बड़ा मज़ा आएगा ये कहानी पढ़ के। इस कहानी में दादी ज़मानी के बारे में हम ये जानेंगे कि कैसे वो अपने बच्चों के साथ मिलकर कहानियाँ सुनाया करती थी। आपके दौर में भी ऐसी बहुत सी वो कहानियाँ, वो चुटकुलियाँ आपको याद होंगी आपके बचपन की, कि जब आपको कोई बड़ा बुजुर्ग सुनाता होगा। बुजुर्गों की रहमत और बरकत कितनी है आपके घरों में। आपके घर में भी आपके बुजुर्ग दादा दादी, नाना नानी ज़रूर होंगे। आप उनके पास बैठ के बातें सुनते होंगे, कहानियाँ सुनते होंगे, और सुननी भी चाहिए क्योंकि इन बुजुर्गों की आपकी ज़िंदगी में बहुत अहमियत है। वो आपको अच्छा दर्स देते हैं, अच्छी कहानियाँ बताते हैं, आपको वो तमाम तालीमात देते हैं जो आप किसी मदरसे की कीमत रखते होंगे। प्यारे बच्चों, इस कहानी में हम सीखेंगे कि कैसे बड़ों का अदब किया जाता है और बड़ों की क्या अफादियत होती है आपके लिए, बुजुर्गों की दुआएं कितनी अहमियत रखती हैं आपके लिए। तो चलिए चलते हैं हमारे सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक है 13वां और उसका उन्वान है दादी ज़मानी। प्यारे बच्चों, अब हम इसकी रीडिंग करते हैं। उनका असल नाम तो ज़मानी बेगम था, मगर वो मोहल्ले भर की बच्चों की दादी ज़मानी थी। दादी ज़मानी की उम्र किसी भी तरह 90 बरस से कम ना होगी। वो नाबीना तो थी, मगर बीमार हरगिज़ ना थी, बल्कि जिंदा दिली की जीती जागती मिसाल थी। उनके घर गली के नुक्कड़ पर वाक़या था और महल्ले भर के बच्चों की बेहतरीन आमाजगाह थी। बात दरअसल ये थी कि उनका घर वसी रकबे पर बना था, जिसके बीचों बीच एक कमरा, आगे छोटा सा दालान था, और दादी ज़मानी का सारा दिन उसी दालान में एक चारपाई पर गुजरता। उनके घर का बड़ा सा सहन बच्चों के लिए खेल का मैदान बन जाता। बच्चे इस खुले सहन का फ़ायदा उठाकर खूब मज़े से खूब खेलते और मुख्तलिफ खेल खेलते। दादी ज़मानी घर में बिल्कुल तन्हा होती, इसलिए बच्चों के आने जाने से उनके घर में खूब चहल पहल हो जाती, उनका दिल भी लग जाता। दादी ज़मानी के शोहर, जिन्हें हम सब दादा वहीद कहते थे, कहीं राज मिस्त्री का काम करते थे। वो नहायत चाको चौबंद थे और उम्र में भी दादी से कम से कम 10 बरस छोटे होंगे। अपनी नाबीना बीवी का बेहद ख्याल रखते, सुबह सुबह उन्हें नाश्ता कराते, फिर खाने की तैयारी में उनकी मदद करते और उसके बाद अपने काम पर चले जाते। उनकी गैर मौजूदगी में महल्ले के सब बच्चे दादी का ख्याल रखते, उनके छोटे छोटे काम कर देते। शाम और रात के वक्त दादी सारे बच्चों को बहुत मज़े मज़े की कहानियाँ सुनाती, मगर इसके लिए ज़रूरी था कि सब बच्चे कहानी को मुकम्मल तवज्जो और खुशी से सुनते। जूं ही कोई बच्चा कहानी के दरमियान बोलता, सजा के तौर पर दादी हाथ से जलने वाला पंखा खींच कर उसके सर पर दे मारती। उनका निशाना नाबीना होने के बावजूद भी ऐसा पक्का था कि मजाल है वो पंखा उस बच्चे को ना लगता जो कहानी में बोल रहा था। दादी की बच्चों से ये फरमाइश होती कि बच्चे भी उन्हें किताबों से कहानियाँ पढ़कर सुनाएं, और जो कहानी उन्हें ज़्यादा पसंद आती वो उसे बार बार सुनती, यहाँ तक कि बच्चे आजिज़ आ जाते। कहानी, कभी वो किसी बच्चे से नात सुनती तो कभी किसी से मिली नगमा, कभी वो बच्चों के साथ मिलकर खुद गीत भी गाती। उनकी आवाज़ भी बहुत अच्छी थी। मोहल्ले भर की तमाम शादियाँ दादी के गीतों के बगैर अधूरी समझी जाती। वो अमीर खुसरो के शादी के ब्याह के गीत बहुत रचाव से गाती थी। मोहल्ले में जब भी कोई महफिल मिलाद मुनक्किद होती तो दादी उसमें ज़रूर नात ख्वां करती। दादी ज़मानी हम सब बच्चों की दोस्त थीं। कभी कभार उस दोस्ती में कभी लड़ाई झगड़ा भी हो जाता। कुछ दिनों के लिए सफारती ताल्लुकात भी मुनक़ता हो जाते, मगर ख़त्म ना होते। एक बार दादी मुझसे वही मिली नगमा सुनना चाहती थी जो मैं उन्हें सुना कर तंग आ गया था। मैंने इनकार कर दिया। बस मेरा इनकार करना था कि उन्होंने मुझे अपनी राजधानी से निकलने का हुक्म दे दिया। बज़ाहिर तो मैं उनसे खफा था, उनके घर में ना जाता, मगर दर हकीकत ऐसा हरगिज़ ना था। मैं रोज़ाना चुपके बगैर आहट के उनके घर जाता, उन्हें देख कर वापस आ जाता। दादी की एक आदत ये भी थी कि वह तन्हाई में खुद से आवाज़ बुलंद बातें किया करती। इन्हीं दिनों बर्तन मांजते हुए वो बावाज़ बुलंद कह रही थी, 3 दिन हो गए वो मेरे बारे में कि नहीं आया, अल्लाह खैर करे, सचमुच नाराज़ तो नहीं हो गया। फिर अगले दिन यूं दीवारों को पकड़ पकड़ हमारे घर आईं। अम्मी से मेरी शिकायत की, लो बताओ मैंने ज़रा सा क्या डांट दिया, अब तक रूठा बैठा है। मैं रोज़ाना याद करती हूँ अम्मी ने मुझे डांटा, फिर मेरी दरमियान सुलह करवा दी। वालिदैन किसी बच्चे को दादी के घर जाने से ना रोकते। रात के वक्त अगर कोई बच्चा अपने घर में मौजूद ना होता तो यकीनन उसका ठिकाना दादी का घर होता।
جہاں وہ کوئی دلچسپ کہانی سن رہا ہوتا۔ دادی کا تعلق دلی سے تھا، دلی کا چٹخارا ان کی زبان سے عیاں تھا۔ دادی بلا کی چٹوری تھیں، ہر موسم کا کھانا ان کے یہاں پکتا تھا۔ مسالے وہ خود تیار کرتی، البتہ ہانڈی چولہے کا کام ان کا شوہر کرتا۔ دادی کے منہ میں ایک بھی دانت موجود نہ تھا، مگر مجال ہے وہ کسی ذائقے سے محروم رہ جائیں۔ اس کے لیے انہوں نے پیتل کی ایک چھوٹی سی پن کٹی رکھی ہوئی تھی۔ یہ پن کٹی ایک چھوٹی سی اوکھلی اور موصل پر بنی تھی، اس پر وہ اپنا پان کوٹ کر کھاتی اور موسموں کی دیگر سوغاتیں مثلا مونگ پھلی، چلغوزے اور اخروٹ کی گریاں بھی وہ اسی میں کوٹ کر رکھتی۔ ان کی زبان میں دلی کے با محاورہ زبان تھی اور چھوٹی سی عمر میں ہم نے ان کے ساتھ رہنے کی وجہ سے بہت سے محاورات سیکھ لیے تھے، اور پھر بعد میں اردو میں ایم اے کرتے ہوئے ہمیں بھی بہت کم لغت کا سہارا لینا پڑا۔ دادی اندازے سے اپنے سارے کام بخوبی کر لیتی تھی، مثلا جھاڑو دینا، برتن دھونا، سبزی کاٹنا، مسالے تیار کرنا، سر میں کنگھی کرنا اور چوٹی گوندنا وغیرہ۔ وہ نہایت صاف ستھری رہا کرتی تھی، نابینا آنکھیں ہمیشہ سرمے سے سجی رہتی، خوشبو بھی لگایا کرتی۔ کرتا پاجامہ صدری ان کا مخصوص پہناوا تھا، گرمیوں میں باریک چادر اور سردیوں میں اونی ہوئی چادر ضرور لیتی، سردیوں میں اونی چادر ضرور اوڑھتی۔ دہن پان کھانے سے ہمیشہ سرخ رہتے۔ رمضان میں عید کے موقع پر وہ خصوصی تیاری کرتی، نابینا ہونے کے باوجود بچوں سے ان کے کپڑے اور جوتے منگوا کر انہیں ہاتھ سے ٹٹول کر دیکھتی، ان پر اپنی رائے بھی دیتی۔ ہم دادی کو عید کارڈ بھی دیا کرتے تھے، پھر جب ہم عید کارڈ پڑھتے تو وہ بہت خوش ہوتی۔ عید پر وہ بہت سی دعاؤں کے ساتھ ہمیں 1 روپیہ عیدی بھی دیتی۔ دادی بھلی چنگی تھی، انہیں کوئی بیماری نہ تھی، بس بخار چڑھا پھر چپ سی لگ گئی اور وہ بستر سے جا لگی۔ ہر وقت ہنسنے، بولنے اور کہانیاں اور گیت سنانے والی یہ چڑیا بالکل خاموش ہو گئی۔ میں ان دنوں 7ویں جماعت میں پڑھتا تھا۔ حسب معمول اسکول جانے سے پہلے دادی سے ملنے گیا اور دادا نے کہا کہ ان کے قریب بیٹھ کر سورۃ یاسین پڑھو۔ میں نے ایسا ہی کیا اور اسکول چلا گیا۔ اسکول سے واپس آیا تو دادی سفر آخرت پر روانہ ہو چکی تھی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا۔ میں ہی کیا، سارا بچے افسردہ تھے۔ ان کی اتنی پیاری دوست ہمیشہ کے لیے ان سے بچھڑ گئی تھیں۔ میں نے زندگی میں پہلی بار کسی مرحوم کی آخری رسومات میں شرکت کی اور دادی کو اپنی دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ آج پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں تو اندازہ ہوتا ہے کہ میرا بچپن بھی کتنا سادہ اور معصوم تھا۔ اس دور کے لوگ بھی کتنے سادہ لوگ اور معصوم تھے۔ آج کسی محلے میں کوئی دادی زمانی نہیں جو بچوں کی تربیت کر سکے، انہیں سچے اور مخلص دوست ہونے کا احساس دلا سکے۔ پیارے بچوں، اب ہم چلتے ہیں ان کے نئے الفاظ کی طرف اور ان کے معنی تلاش کرتے ہیں، جس میں سب سے پہلا لفظ ہے اماج گاہ، جس کا مطلب ہے ٹھکانہ، اور دوسرا لفظ ہے دالان، جس کا مطلب ہے بڑا اور لمبا کمرہ جس میں محراب دار دروازے ہوں۔ لفظ ہے عیاں ہونا، جس کا مطلب ہے ظاہر ہونا۔ عاجز آنا مطلب تنگ آ جانا۔ لفظ ہے نابینا، جو دیکھ نہ سکے۔ پھر لفظ ہے رچاؤ سے، جس کا مطلب ہے شوق سے اور خوشی سے۔ لفظ ہے سادہ لو، جس کا مطلب ہے بھولا بھالا۔ لفظ ہے منقطع ہونا، جس کا مطلب ہے ختم ہونا۔ پیارے بچوں، ہم نے اس سبق کی ریڈنگ کی اور ہم نے اس کے نئے الفاظ کو تلاش کیا اور ان کے معنی کو یاد کیا۔ پیارے بچوں، آپ کو بھی یہ کہانی پڑھ کے مجھے یقین ہے کہ بہت مزہ آیا ہوگا۔ دادی زمانے کی کہانی میں آپ کو اپنے بزرگوں کی یاد ضرور آئی ہوگی۔ آپ میں سے بہت سے بچوں کے دادا دادی بھی ان کو ایسی کہانی سناتے ہوں گے جیسے ہم نے دادی زمانے کی کہانی کو دیکھا، اور اس سے ہم نے کیا سیکھا کہ جیسے بزرگوں کی قدر و قیمت کتنی زیادہ ہے۔ چلیے ملتے ہیں اب نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے سبق اور نئے عنوان کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔